अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देखें। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम का कद कितना है? अमेजिंग क्वेश्चन, नाम तो सुना था, कद आज मालूम हो जाएगा। हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम का कद जो है वो सातों जमीनों से नीचे जो है ना उनके पाँव हैं, और उनका सर मुबारक जो है वो सातों आसमानों से ऊपर। अल्लाहु अकबर। लुक एट द हाइट ऑफ हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम। सातों जमीन के नीचे भी उनके पैर हैं और सातों आसमान से ऊपर उनका सर है। कितना का बड़ा कद मुबारक है। जवाब दुरुस्त दे दिया। स्टार्ट करो। तो दोस्तों, वीडियो आपने देखी है। कहीं कुरान और हदीस में ये बात नहीं लिखी हुई कि फलां फरिश्ते का कद इतना है और फलां का इतना है। हज़रत इसराफील अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो कि अल्लाह के फरिश्ते हैं, किसी मोतबर किताब में ये मौजूद नहीं है कि सातों ज़मीनों के नीचे उनके पाँव हैं और सातों आसमानों से ऊपर उनका सर है। इतना लंबा उनका कद है। ये सिर्फ़ और सिर्फ जहालत है जो कि लोगों के सामने फैलाई जा रही है, और अंग्रेज़ी के 2-3 लफ्ज़ बोलकर इस बात को सच साबित करने की कोशिश की जा रही है। समझ में नहीं आता कि ये ऐसे झूठ कैसे घड़ लेते हैं। खुद ही अपने पास से झूठ घड़ कर आगे फिर लोगों के सामने बयान करते हैं, और इतनी सफाई के साथ और इतनी दलेरी के साथ खुद से घड़ कर बातें करते हैं कि देखने वाला और सुनने वाला मानने पर मजबूर हो जाता है कि ये बात तो सच है। हालांकि इस बात का ना कोई सर है ना कोई पाँव है। मेरे ख्याल में तो तुम पैदा ही झूठ बोलने के लिए हुए हो। अब आप ये वीडियो देख लें कि जिसमें एक जाकिर जिसको चिकनी चमेली कहा जाता है कैसे लोगों को गुमराह कर रहा है। इंडिया के शायर हैं, नाम है मौलाना शम्स तबरेज। उन्होंने बात तमाम कर दी। वो फरमाते हैं, दुनिया वालों याद रखना, मजलिस के तबर्रुक जहां बांटे नहीं जाते उन लोगों से हम भी कभी मिलने नहीं जाते। ऐ मुनकिर इकरार अलीयुन वलीयुल्लाह, दहलीज़े नजफ चूमने कुत्ते नहीं जाते। पहली बात तो ये है कि ऐसी शेर व शायरी का इस्लाम के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं है। इस्लाम में ये शेर व शायरी नहीं चलती, बल्कि अल्लाह का कुरान और हदीस चलती है। दूसरी बात यह है कि ये जो कहा जा रहा है कि नजफ में हज़रत अली के मज़ार पर कुत्ते नहीं जाते, मेरे ख्याल में चिकनी चमेली ने यह बात गलत की है। जो मज़ारों पर या कब्रों पर जाकर चूमते हैं वो कुत्ते होते हैं, इंसान नहीं होते। इंसान का माथा अल्लाह ताला ने अपने आगे झुकने के लिए बनाया है, ना कि मज़ारों पर और कब्रों पर झुकने के लिए बनाया है। ये तो उनकी भी तालीम नहीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कोई ये साबित नहीं कर सकता कि उन्होंने कभी अल्लाह के अलावा किसी से मदद मांगी हो या फिर किसी कब्र पर जाकर उस कब्र वाले से मदद मांगी हो। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारा मुश्किल कुशा हज़रत अली नहीं, बल्कि हमारा मुश्किल कुशा भी वही है जो हज़रत अली का मुश्किल कुशा है। कुछ लोग पैदा ही बकवास करने के लिए होते हैं। कुछ लोग होते हैं जिनकी ज़ुबान से सच निकलता है, जिनकी ज़ुबान से मोती निकलते हैं, जो बात करते हैं तो लोगों के दिल में उतरती है। ये पीर नसीरुद्दीन नसीर साहब बात कर रहे हैं। अगर इनके अल्फाज आपके दिल को ना छुएं तो आप मुझे गिला दे सकते हैं। डुगडुगियां ने सारे बजाने पे ने अपनियां अपनियां ते कोई के पे आना ने, कोई के बात दियां नवियां नवियां बोलियां बोलने पे, नवे नवे सिलसिले पे निकलने, नवे नवे इदारे पे निकलने। अहले सुन्नत वल जमात दा पुराना जड़ा 1400 साल तू मसलक चला आ रहा है, अगरचे हुण नवियां चीजां उस भी लोगां पा छोड़ियां कि जनाब फलाना जड़ा काम ना करसी वो भी सुन्नी नहीं, जड़ा फलाना काम ना करसी वो भी सुन्नी नहीं। नहीं, असी सुन्नियां अल्लाह दे फजल नाल औलिया अल्लाह नू मनने वाले हां, लेकिन औलिया अल्लाह नू अल्लाह दा बंदा मनने वाले हां, अल्लाह दे रसूलां नू अल्लाह दा रसूल मनने वाले हां, अब्दुहू व रसूलो मनने वाले हां। इतना ना चाहो कि अल्लाह भी नाराज होवे ते रसूल भी नाराज होवे, ते इतनी बेइज्जती भी ना करो कि अल्लाह तुसां क़यामत वाले दिन खलन भी ना देवे कि मैं जिन्ना इज्जत दी उन्हां तुसां बेइज्जत कर छोड़िया। आज तुसी केड़े इज्जत ने काबल हो? ये जड़ा बैलेंस है ये जरूर कायम रखना चाहिए। मेरे नाजरीन और सामीन जेड़े इस वेले करोड़ां की तादाद में सुन रहे हैं, मैं जो कुछ पेश कर सकना मैं समझिया। मैं एक पीर हो के पीर फैमिली पीर मेर अली शाह दा पोतरा मैं, ते मैं ये नहीं चाहना कि मैं काफी कितनी उम्र मेरी हो चुकी है, गुजार चुकिया, ते मैं अनेरे च किसी ना रखना, अनेरे च ना रखना। मैं जड़ियां वर्तियां ने आपे ते अल्लाह वा मैं मनिया ने ते वरत के मनिया। एक होना ना खानदानी ए दसने रहने बच्चे जनाब अल्लाह भी कहने जी फैज आसमान बनाया, ए कैदियां च लिखा होना है इब्तदाई बच्चे पढ़ने, ए दरिया चलाना है तक जी द्यों चढ़ना है, ये सारी दुनिया पढ़नी है। लेकिन असी उस एक दौर च मैं गुजरिया, इब्तिला विच मुश्किलात च गुजरिया, जिसले सारे मां छोड़ गए ते मैं 15-20 सालां च अल्लाह फिर मां दस्या कि मैं ही हां, तंडा कोई नहीं है तेरा। इस वास्ते मैं अल्लाह इस तरह मन्ना
کہ اللہ ماں وہ توفیق دے کہ جس طرح اللہ مننے نہ حق کے میں انہیں مننا میں اس طرح حالے نہ مننا جس طرح حضور دا حکم ہے جہاں مقام ہے وہ نہیں میں سمجھنا کہ اتنے میں اتنے پہنچیا لیکن میں عام جڑے ہے پھرنے پہ نا پیر تے مولوی تے حضرات دنیا اس کو زیادہ اسی سمجھنے ہیں اس چیزاں کہ اصلا کتنا مننا چاہیے اور کتوں اسی نقصان ہے دوستو یہ بھی پیر ہیں اور کیسے اللہ کی توحید کا درس دے رہے ہیں اور لوگوں کو سمجھا رہے ہیں کہ لوگوں ہر کسی کا مقام اس کی حد تک رہنے دو اللہ کا مقام اللہ کا ہے نبی کا مقام نبی کا ہے اور بزرگوں کا مقام بزرگوں کا ہے بزرگوں کو نبی کا درجہ نہیں دیا جا سکتا نبی کو اللہ کا درجہ نہیں دیا جا سکتا پیر نصیر الدین نصیر صاحب کتنی دلیری کے ساتھ حق بیان کر رہے ہیں اور ادھر سے ایک پیر امیر اہل سنت بپا جانی الیاس قادری صاحب ہیں جو روزانہ کی بنیاد پر ایک نیا شگوفہ چھوڑتے ہیں اب ایک نیا شگوفہ چھوڑا ہے الیاس قادری صاحب نے ایک نیا کلر ایجاد کیا ہے جسے غوثیہ کلر کہا جاتا ہے جسے دیکھ کر میرے خیال میں سائنسدان بھی دنگ رہ جائیں گے آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں What's this color called? Blue. اس میں رنگ نظر نہیں آ رہا کیونکہ یہ ڈارک ہے اس کے مقابلے میں یہ غوثیہ رنگ کی بوتل ہے یہ غوثیہ رنگ کی بوتل ہے یہ غوثیہ رنگ کی بوتل ہے میرے اہل سنت مرشد اطہار بپا جانی کے کرتوت آپ نے دیکھ لیے ہیں یہ بھی ایک پیر ہیں الیاس قادری صاحب کہتے ہیں کہ قیامت والے دن میرا بھی ایک جھنڈا ہوگا اور سارے قادری میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے اور ان کے مرید خاص حبیب اتاری اور عمران اتاری لوگوں کو یہ پیغام دیتے ہیں اور تعلیم دیتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو الیاس قادری کا بیعت کروائیں کیونکہ الیاس قادری جو ہے بھی مٹی کے برتن میں پانی پیتا ہے آج بھی چٹائی پر سوتا ہے یہ اتنی سادگی پسند بندہ ہے اور اتنا سادہ بندہ ہے یہ پیر کہلوانے کے لائق ہے اور اصل میں یہ پیر ہے اور یہ اتنا لائق آدمی ہے کہ اس سے سوال کیا گیا کہ بزرگوں سے ڈائریکٹ مانگنا کیسا ہے کہتا ہے یہ اصل میں انڈائریکٹ ہی ہے جس طرح کہ پولیس سے مدد مانگنا جائز ہے اسی طرح قبر والے سے بھی مدد مانگنا جائز ہے لیکن ایک مولانا صاحب ہیں انہوں نے اس کے جواب میں بڑی خوبصورت بات کہی ہے آپ یہ ویڈیو دیکھ لیں مشرق دی مت بڑی ماری آندا ایتھوں عبد القادر جیلانی سندا تے ڈائریکٹ ہی سندا پیا علی حجویری سندا ڈائریکٹ سندا فلانا بابا سندا ڈائریکٹ سندا تے جدوں رب دی واری آئی تے آندا اللہ ڈائریکٹ نہیں سندا کیوں جی ساڈی فلانے بابے اگے بابے دی دھر درگاہ بول دے نہیں یہی آندا ہے نا ساڈی فلانے بابے اگے تے بابے دی دھر درگاہ اللہ میری توبہ ایڈی وڈی گل کردا پیا آئیے ذرا غور کیجئے توجہ میرے ول میں جڑی تھانوں حدیث سنا میری فلانے اگے فلانے دی فلانے نا ایویں دے وسیلے نہ پایا کر اللہ آندے نے اپنی نیکی دا ہی وسیلہ پا لے اللہ نو کہہ اللہ میری فلانی نیکی تینوں پسند ہے اللہ میری یہ گل پوری مزار پر سجدہ کرنے والوں کے پیچھے نماز پڑھی جا سکتی ہے یا نہیں اگر یہ معلوم ہے کہ امام مزار پہ سجدہ کرنے والا ہے تب تو آپ نماز نہیں پڑھیں کیونکہ وہ مشرک ہے وہ اور اگر آپ مارکیٹ میں گئے کشن گنج گئے فاربیس گنج گئے ارریا گئے نماز کا ٹائم ہے سامنے مسجد ملی اب آپ کو معلوم نہیں کہ امام مزار پہ سجدہ کرتا ہے کہ نہیں کرتا ہے آپ نماز پڑھ لیجئے نماز پڑھ لیجئے آپ جس امام کے بارے میں کنفرم معلوم ہے کہ وہ مزار پہ سجدہ کرتا ہے اس کے پیچھے آپ نماز نہیں پڑھیں گے اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ بنا لینا اگر آپ نے آلہہ بنا لیے ہیں اور ان آلہہ کی طرف آپ رجوع کر رہے ہیں تاکہ وہ آپ کی ضرورتوں کو پورا کر سکیں آپ کی مصیبتوں کو ٹال سکیں آپ کی دعاؤں کو سن سکیں تو یہ شرک ہے اعتقادی وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ کوئی نہیں ہے الہ کوئی نہیں ہے دعاؤں کا سننے والا کوئی نہیں ہے تکلیف کو رفع کرنے والا کوئی نہیں ہے رزق عطا کرنے والا کوئی نہیں ہے اولاد دینے والا کوئی نہیں ہے مصیبت سے نجات دینے والا سوائے اللہ تو الہ کا مفہوم یہ ہے وَلَا تَجْعَلْ مَعَ اللَّهِ إِلَٰهًا آخَرَ ایسا نہ ہو کہ اللہ کو بھی تم نے الہ مانا ہوا کچھ اور چھوٹے چھوٹے الہ بھی مان لیے فلاں کی قبر پر جاؤ بیٹا مل جائے گا فلاں استھان پر جاؤ فلاں غرض پوری ہو جائے گی وہاں جا کے ذرا بکرا چڑھاؤ تو تمہاری فلاں ضرورت یہ الہن آپ نے اللہ کے ساتھ چھوٹے چھوٹے الہ اور بنا لیے لا تجعل مع اللہ الہا آخر اللہ کے ساتھ کسی اور کو الہ نہ بنا لینا فتلقى فی جہنم تو جھونک دیے جاؤ گے جہنم کے اندر
मलूमम मदहूरा, मलामत ज़दा होकर और धक्के दिए जाएंगे। जाहिर बात है जहन्नम में कोई अपनी खुशी से दाखिल होने को तो तैयार नहीं होगा, तो धक्के दिए जाएंगे तो फेंका जाएगा। मलामत ज़दा। फरिश्ते कहेंगे तुम्हारी अपनी शामत अमाल है ये, क्या तुम्हारे पास रसूल नहीं आए थे, क्या उनकी दावत नहीं पहुंची थी? फिर तुमने अगर गलत रास्ता इख्तियार किया तो तुम हकदार हो इसके। अल्लाह ताला सबको सिराते मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।